दोस्तों, अरस्तू के सुनहरी अल्फाज नाउम्मीद ना हो कि इसका नतीजा कम उम्री है। आप अंदाज़ा करें कि एक लाइन में उस शख्स ने पूरी ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बयान कर दिया। जब इंसान पैदा होता है दोस्तों, तो ज़रूरी नहीं है कि वो सोने का चम्मच लेके पैदा हो। गुर्बत भी होती है, कमज़ोरी भी होती है, और इस ज़िंदगी में ख़ज़ाएँ भी हैं और यही आज़माइशें हैं। लेकिन इंसान जो है वो कमज़ोर है, वो नाउम्मीद हो जाता है। वो समझता है कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। वो अपनी हर परेशानी को ये समझता है कि ये कभी हल नहीं होगी, ये मामलात इसी तरीके से चलेंगे। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िंदगी दी है, तो जो खालिक है वो बेहतर जानता है कि उसने क्या देना है। हम अपनी कमज़ोरी की वजह से उस नाउम्मीदी को अपने ऊपर इतना हावी कर लेते हैं कि हमारी सलाहियतें जवाब दे जाती हैं। नाउम्मीदी जो है वो इस तरीके से जकड़ लेती है कि कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता। कमज़ोरी पहले होती है, फिर उसके ऊपर नाउम्मीदी होती है, और नाउम्मीदी जो है वो ज़ाहिर सी बात है आपके अंदर बीमारियां पैदा करेगी। आपके अंदर स्ट्रेस हार्मोन जो है वो कार्टिसोल, उसका लेवल हाई हो जाएगा। इंसान का जिस्म दिन ब दिन घुलता जाएगा, उसकी सोचें जो हैं वो डूबती जाएंगी। वो यही समझता है कि मैं इसीलिए पैदा हुआ हूँ कि मुझे कुछ नहीं मिलना, मेरे ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों, अरस्तू के बकौल कि उससे उम्र कम होती है, और हकीकत है इंसान का वजूद खुदा ने इस तरीके से बनाया है कि अगर आप स्ट्रेस लेते हैं तो आपके अंदर ऐसे केमिकल बनते हैं जो आपके वजूद को घुलाते रहते हैं। आपकी सोचों के ऊपर बहुत बुरा तरीके से असर होता है, नींद नहीं आती, फिर इंसान जो है वो स्लीपिंग पल्स पे लग जाता है, उसको होश ही नहीं होता वो कहाँ बैठा है, क्या कर रहा है। जो और कमज़ोर होते हैं वो नशे की तरफ चले जाते हैं। दोस्तों, नशा क्या है? नशा एक किस्म की ऐसी चीज़ है जो आपके अंदर सुनपन की एहसास पैदा करता है। दोस्तों, हम वैसे भी मेडिसिन के तौर पे अगर स्लीपिंग पिल्स लें, कोई पेन किलर लें, ऐसी चीज़ें जो हैं वो जिगर के ऊपर बहुत बुरा असर डालती हैं, और उससे ऐसे केमिकल बनते हैं जो वजूद को ख़त्म करते जाते हैं। तो जो ज़्यादा कमज़ोर होते हैं वो नशे की तरफ चले जाते हैं। दोस्तों, नशा एक ऐसी बुराई है कि जो आपकी हिम्मतों को बिल्कुल ही ख़त्म कर देती है। आपके अंदर कोशिश करने की जो सलाहियत होती है, जो खुदा ने इंसान को दी है, वो बिल्कुल मादूम हो जाती है, ना होने के बराबर रह जाती है। और बाज़ तो ऐसे होते हैं वो फिर नशे में ही अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर देते हैं। इतने हसीन, इतने जवान लोग वो नशों में लग जाते हैं, शराबें पीते हैं, वो ये समझ रहे होते हैं कि इससे उनके गम कम हो जाएंगे। दोस्तों, इससे तो और बुराई में और परेशानी में और इजाफा होता है। एक तो पैसे का ज़िया, ऊपर से जान का ज़िया, ऊपर से मुआशरे में तज़लील। लेकिन मसला ये होता है कि कमज़ोरी शैतान इस तरीके से दिमाग में घुसेड़ देता है, वो कहता है कि तुम्हारा तो अब कुछ भी नहीं बनना। दोस्तों, दुश्मन जो होता है वो कभी की उससे खैर की तवक्को रखी जाती है? वो तो आपको हर उस स्टेज पे लेके जाके मारेगा जहाँ पे उसके अंदर सुकून मिले। और शैतान तो इंसान का अज़ली दुश्मन है। वो कैसे चाहेगा कि तुम तरक्की करो? होती है, कमज़ोरियाँ आती हैं ज़िंदगी में, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि इंसान जो है वो अपने हर होशो-हवास को खो के और बिल्कुल नाउम्मीद हो के अपनी ज़िंदगी को ही खुद ही ख़त्म करना शुरू कर दे। हालात ने तो क्या ख़त्म करने होते हैं, इंसान अपनी ज़िंदगी को खुद ख़त्म करने के चक्कर में लग जाता है। फिर शैतान को कुछ करने की ज़रूरत है। वो दुश्मन जिससे लड़ना चाहिए, जिससे फ़ाइट करनी चाहिए, उसके आगे हम सरेंडर कर देते हैं, उसको अपना आका बना लेते हैं, तो वो हमें फिर ज़ाहिर-सी बात है, वो जो कहेगा फिर इंसान वही करता है। वो दिमाग में अजीब वसवसे डालता है। एक इंसान के असाब कमज़ोर होते हैं, ऊपर से वो उसमें वसवसे ऐसे डाल देता है कि इंसान की रही सही हिम्मत भी जवाब दे जाती है। वो कहता है बस इस ज़िंदगी में असल में होता ये है कि हम अपनी ख्वाहिशों के असीर हैं। हम ये चाहते हैं कि हम जो भी चाहें वो हो जाए। हम ये चाहते हैं, हम वो चाहते हैं, ये हो जाए और इस वक़्त पे हो जाए, ये होना चाहिए। ये ऐसे अल्फ़ाज़ हैं कि जो हमारी उम्मीदों को फिर मायूसी में बिल्कुल ख़त्म कर देता है। वो जो शमع रोशन हो रही होती है उम्मीद की, वो भी बुझ जाती है। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो खालिक व मालिक है, वो अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। अब जो खालिक होता है वो बेहतर जानता है कि इंसान के लिए क्या बेहतर है।
وہ اس کو وہی عنایت کرتا ہے۔ اب یہ وہ بہتر جانتا ہے کہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے، جس نے اس کو دینا ہے، جس نے اس کو نوازنا ہے۔ وہ تو آپ کو 5 ٹائم ایز اے مسلمان اپنی طرف بلا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے میری طرف آؤ، فلاح کی طرف آؤ، اچھائی کی طرف آؤ۔ دوستو وہ کہتا ہے میں رزاق ہوں، میں رازق ہوں، مجھ سے مانگو، میں دینے والا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری حیات مبارکہ اس کا نمونہ پیش کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میری جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو میں اللہ سے مانگتا ہوں۔ تو دوستو تو مانگنا ہی جب رب سے ہے، اب اگر وقتی طور پہ جو آزمائش آ گئی ہے تو اس سے کیا گھبرانا، اور گھبرا بھی گئے ہیں تو مدد کس سے مانگنی؟ اللہ سے۔ اور اللہ تو میرا خیال ہے کہ پورے دن جو ہے ہم یہی پوری دنیا یہ ریسرچ کرتی ہے کہ ہر لمحہ ہر وقت اذان کی آواز آتی ہے۔ تو دوستو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے نور کا منبع قرآن پاک کی صورت میں دیا ہے، اور مکمل ضابطہ حیات دیا ہے، علوم کے خزانے دیے ہیں۔ دوستو کوشش تو ہماری ہے نا، ہمیں کوشش کی توفیق مانگنی چاہیے۔ انسان کچھ نہیں کر سکتا، وہ توفیق تو مانگ سکتا ہے، توفیق لے رب سے۔ اور اللہ رب العالمین جس کو پھر توفیق دیتا ہے وہی اندھیروں سے نکلتا ہے۔ کیوں نہیں نکلتا؟ اگر زندگی ہے تو ظاہر ہے جتنی بھی گہری رات ہے اس میں روشنی تو صبح آتی ہے، سورج کی کرنیں جو ہیں وہ اٹھاتی ہیں، وہ کہتی ہے نا امید مت ہو، ابھی زندگی ہے، کوشش کرو۔ کوشش کرنے سے سب کچھ ملتا ہے۔ تو دوستو امید ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان کے اندر جوش، جذبہ، ہر چیز پیدا کر دیتی ہے، اور پھر انسان جب اپنی کوشش کی طرف جاتا ہے، گرتا ہے، کیوں نہیں گرتا؟ انسان جو ہے وہ ضروری تو نہیں پہلی کوشش میں کامیاب ہو جائے۔ وہ اپنی امیدوں کو وہ بہت مضبوط رکھے، حوصلہ کرے، اللہ رب العالمین سے مانگے، وہ اپنی رحمتوں سے وہ یہ انسان کو ہر روز بتاتا ہے کہ دیکھو ابھی زندگی ہے، ابھی تمہاری زندگی میں بہت کچھ ہے، کرو، کوشش کرو، اٹھو۔ پرندے بھی ہیں وہ نکلتے ہیں، آپ بھی نکلو۔ زمین میں آپ یہ دیکھیں کہ ایسی جگہوں سے بھی درخت پیدا ہوتے ہیں کہ جہاں پہ پانی بہت کم نہ ہونے کے برابر پہنچتا ہے، لیکن ان میں بھی جو بیج گرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کو بھی تو تناور درخت بناتا ہے۔ تو دوستو انسان کو تو اس نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، وہ کیسے مایوس ہو سکتا ہے؟ وہ ہمت نہ ہارے۔ ہمت جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی دین ہے، اس سے مانگے۔ مانگنا تو اللہ رب العالمین سے ہی ہے، کیونکہ خالق و مالک وہ ہے۔ آپ اگر ہمت کرتے ہیں تو جو آپ کے نقصانات ہوتے ہیں اس کو انسان سب سے پہلے روکتا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ میری خامیاں کیا ہیں۔ انسان کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ وہ اپنی خامیوں کی طرف توجہ نہیں کرتا، وہ بغیر سوچے سمجھے پھر وہی کام کرتا ہے جس سے اس کو نقصان ہو رہا ہوتا ہے۔ آپ ٹرائی کریں، بار بار ٹرائی کریں، لیکن اپنی غلطیوں اور خامیوں کو نکال کے آپ اچھائی کی طرف جائیں۔ آپ یہ سوچیں کہ دیکھیں یہ مچھلیاں ہیں، یہ کس طریقے سے ان کا کام صرف کوشش کرنا ہے، وہ اوپر چڑھنے کی کوشش کرتی گرتی ہے، بار بار کوشش۔ تو دوستو انسان کو اللہ نے یہ وصف دیا ہے کہ وہ دوسروں کے تجربوں سے فائدہ اٹھائے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں ہوں۔ آپ دیکھیں بچہ ہے، اگر اس کے ہاتھ سے کوئی چیز گر جاتی ہے وہ پھر اٹھاتا ہے، وہ پھر نہیں ملتی وہ پھر اٹھاتا ہے، پھر وہ چلاتا ہے تو ماں اس کی جو ہے وہ اس کی مدد کرتی ہے۔ اسی طریقے سے انسان کو اگر کامیابی نہیں ملتی دوستو وہ ہمت کرے، وہ بار بار کوشش کرے، نہیں ہوتا تو مانگے نا رب سے، جس نے دینا ہے وہ کرے گا۔ وہ اپنے بندے سے اتنا محبت کرتا ہے کہ جس کا حساب نہیں ہے، تو دوستو وہ کیوں نہیں دے گا آپ کو؟ اور اگر آپ کے مقدر میں اس نے یہ بہتری لکھی نہیں ہے تو آپ کیوں پھر اس کے پیچھے پڑ رہے ہیں؟ آپ کا کام ہے کوشش کرنا، آپ کوشش کرو، اللہ رب العالمین اس میں اپنی برکت ڈالیں گے۔ دوستو جب انسان کوشش کرتا ہے آخر ایک دن اپنے گول کو اچیو کر لیتا ہے، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب انسان کو خدا نے زندگی عطا کی ہے تو اس کا رزق جو ہے وہ بھی پوری زندگی کا دیا ہے۔ تو دوستو کامیابی انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے، نا امیدی مت ہوں، یہ واقعی عمر کرتی ہے، کم کرتی ہے۔ آپ اپنے حوصلے کو جوان رکھو، آپ اپنی ہمت کو جوان رکھو، کوشش کرو، کوشش آپ کے اختیار میں ہے، اور امید جو ہے وہ انسان کے اندر ایک ایسا جوش، ایک ایسا جذبہ اللہ نے رکھا ہے کہ جس کو کوئی ہرا نہیں سکتا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔